अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहू वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलक़द अलिमनल मुस्तक़दिमीन मिनकुम वलक़द अलिमनल मुस्तअख़िरीन व इन्न रब्बका हुवा यहशुरुहुम इन्नहू हकीमुन अलीम। वलक़द ख़लक़नल इंसाना मिन सलसालिन मिन हमइम मस्नून वल्जान्न खलक़नाहु मिन क़ब्लु मिन नारिस समूम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। जी मनी राजे सोलिम बच्चों शहनाज़ी मातु बहारो चुको औलादा। अल्लाह फरमाने के मनु की जिंदगी दिया चे इंसान या एक हर चीज के जानदार और सहदार और मखलूक़ात है तमाम मिनानी जिंदे हक व इख्तियार व अम्र व इन्ना लनहनु इम्मन अल्लाह के जिंदगी दिया वो जिंदगी पदा खलास वो नुमीत पदा मौत दिया वो इस जिंद मौत तहा वलक़द अलिमनल मुस्तक़दिमीन मिनकुम चशमा आले आदम चशमा बनी नो इंसान चिन केदर इंसान शुता पेश कब तक इस जिंदे सफर तहा च अव्वल तहन्नूना वलक़द अलिमनल मुस्तक़दिमीन इत्तमाम मिना मन ज़ाना मन अल्लाह इल्म तहा इत्तमाम हस इशानी बूद कमाल अमल माल दौलत दुनिया हस्तो नेस्तो हत्ता के आयनी हिसाब की चिक के मर्दो तरे वक्ती अख्ता शुता वलक़द अलिमनल मुस्तअख़िरीन चिक के दिगे पशकप्ता आया मन ज़ाना वो केव कया पशकप्तगी अल्लाह फरमान के आप मनी इल्म तहा चोने मर्दों पशकप्तगी नेकीना खराबीना जालिम आदिला जोरमंदा निजोर बेवसा इत्तमाम में मनी इल्म तहा व इन्न रब्बका हुवा यहशुरुहुम जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हकीकत है कि तई रब तई परवरदिगार अल्लाह जिंद ज़ात यहशुरुहु हुवा यहशुरुहु हमारी जिंद की तमाम इन्होंने पता दोबारा जम का तो जिंदगी शिदा बिल्ले केदा रस्म और राह अल्लाह जोड़ करते गए हमेशा की कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत कानून इधर हमेशा हर हस्ते ने की जिंदगी भी इंच इन जमीन सरा यगरूची दूर के तो गिंदग नबी जानक नबी वही एक जमीन चेरा कदर इंसान वक्त अल्लाह जिंद माशुम अगर कब्रिस्तान या रे मर्ची बात कब्रान सर हर कसी नाम और निशान चीज के नविश में पूरा हमें कब्रान इतहा कि हमें नाम और निशान माजाने क्या रे मदरुस्त क्या जाहिर करे नाम नविश तो फलानी फलानी इनके साल उम्र इनके साल जिंदगी के बूता चोरी नहीं बूता बात मैं बाबता हम हाल है मिश कि अगर कब्र ये सारा चीजें नबिश्ते भी तो आई था मैं ना वो किसी के वर्ग कैसे चुने नाम फलानी नबिश्ते कब्र से वो इन रब का हो यहशुरुहु तेरे रब ये तमाम इंसाना जिंदगी दा तो पता नज़िश कर इन्नहु हकीमुन अलीम तेरे रब तमाम कारण पर दानाई का दानाई पर हिकमत मखलूक जोड़कर अब मखलूकारा चोन जोड़कर हम आप के आई होती जिंदे मर्जी
مخلوق را کاری زندگی تا میدانی داد په خیر خواه اره یک کاری دی اره یک سبایی فرضی سرادا و آره فرض ادا کرنے تا مدد کن اسباب دا وسائل دا انسان را عبادت فرمائی عبادت تمام ذرائع و اسباب پر فراہم کر زمینی دا لوگی دا جاہی دا مال و دولتی دا عقل بود و کمالی علیم و چه چیزی که جوڑی کرتا ہو آئی پدا چیک پیش داشتا اللہ را اللہ یہ چیزیں تمام انسان اہم سر پورے مکمل چه آئی علم ہو چه آئی زانتا یہ چیز دربوت نہ تمام چیزی پر دانائی و حکمت جوڑ کرتا گا و تمام چیزانی تمام حال و بود و احوالا سر پورے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ کہ بنی آدم تی جن چیز طرف پیدا کرتا چیک کلندی ہے چیک خاکیا کہ خشک کنک بوتو تواری مانی و آخاک چچی آئی من حَمَئٍ مَسْنُونٍ جس سڑتگی پولگیچ آپ تہائی چیزی بھی کہ آئی تھا خاکا کو پور بھی آپ و خاک و ہمارے شردو اما شیرو اما تمام چیزیں چاہ ہمیں پولگی چاہ کہ چاہ بازی ہمیں ایر کنگا بدی بوئی کن وہ بریادت تھی بریاد چاہتے ہیں سیدنا آدم علیہ السلام دیکھیں مخلوقی کہ نامی جن والجان خلقناه من قبل والجنان اللہ فرمانے کا منچہ انسانان پیسر پیدا فرمائے تھا من نار سمون جہنمی آسے گرم ترے سوچوک ترے شولہ و برانزہ جا آسے برانزہ جا آچے برانزہ من انسان جنہ نے جوڑ دو ابلیس بھی وہ خاکے پولگچیں خاکا آدم علیہ السلام ہمارا جوڑ کرتا کہ بنی نوع انسان ہے بنیاد و بندر بھی اولا بگر کے وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ من اللہ مرگو زند دیا ما پیش کبتگی نو پش کبتگی نتی بگا زانا ما اتمام نانا پدکاران ہوتی گورا نازکارا اتے بنی آدم ہوتی اصل بے ہو بنیادہ بے حال ما کہتے چھا بنیادہ تو عشق وقتی کہ تو عشق گورا ہوتی مقصدی کی طرف آئی پیدا کرنے گوتا اب مقصد بے حال مکان دی میں آیتا انتہا وصل اللہ علیہ نبینا محمد وعلى آلہ